अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइल अरशद। नाज़रीन, मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पर कि और मुश्किल हो गई। अब जाएं तो जाएं कहाँ, फरियाद करें तो किससे करें, अपना मसला लेकर जाएं तो जाएं कहाँ। ये हाल है आजकल तहरीक इंसाफ का। तहरीक इंसाफ का सानह है 9 मई के बाद जो हाल हुआ है वो हम सब के सामने है। पार्टी ऐसी बिखरी है कि अब संभलने में नहीं आ रही है, लेकिन जो नई सियासी जमातें हैं वो अब सियासत में हमें उभरती हुई नजर आ रही हैं। अपनों ने साथ छोड़ दिया है और अपनी नई सियासी जमातें बना ली हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के बाद आज हमने देखा कि परवेज़ खटक ने अपनी नई सियासी जमात, जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस रखा है, उसका बाकायदा ऐलान कर दिया है। और PTI के 57 साबिक अरकान असम्बली जो हैं वो परवेज़ खटक के हमसफ़र बन गए हैं। और ये भी बताया जा रहा है कि मज़ीद राब्ते भी परवेज़ खटक की जानिब से किए जा रहे हैं और मज़ीद बड़े नाम जो हैं वो इस पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं। अब ये सवाल बन रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा तो तहरीक इंसाफ का गढ़ था, यहाँ बड़ी अहम कामयाबियाँ तहरीक इंसाफ ने हासिल की हैं, तो क्या खैबर पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ का अब जो पत्ता है वो साफ़ हो गया है और जो वोटर है क्या वो भी तहरीक इंसाफ से रूठ जाएगा और जो नई सियासी जमातें बन रही हैं उनके साथ शामिल हो जाएगा? क्योंकि परवेज़ खटक का ये दावा है कि खैबर पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ का मुकम्मल खात्मा हो गया है। इस मामले पर आज हम बात करेंगे, आगे क्या होने जा रहा है। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून ने आम इंतखाबात में मुल्क भर में किसी भी सियासी जमात से इत्तेहाद ना करने का फैसला कर लिया है। सीट एडजस्टमेंट का फैसला बहरहाल नवाज शरीफ करेंगे, जबकि सिंध में पीपल्स पार्टी का मुकाबला करने के लिए GDA से सीट एडजस्टमेंट पर गौर किया जा रहा है। निगरान सेटअप के लिए भी वज़ीर आज़म ने मुशावरती अमल तेज़ कर दिया है। निगरान वज़ीर आज़म के लिए मुख्तलिफ नाम सामने आ रहे हैं। अब ये सियासतदान होगा या कोई और होगा, इसके लिए आसिफ अली जरदारी ने भी इस्लामाबाद में डेरे डाल रखे हैं। हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जो जमातें हैं उनसे मुशावरत की जाएगी और बिलावल भुट्टो जरदारी भी लाहौर पहुंचेंगे, वो भी अहम मुलाकातें करेंगे। और फिर हम देख रहे हैं कि जो पुरानी मरदमशुमारी थी उस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। आज MQM पाकिस्तान की जानिब से ये कह दिया गया है कि जो नई मरदमशुमारी हुई है उसके नताइज आने तक अगर इलेक्शन करवाए जाते हैं तो वो काबिल कबूल नहीं होंगे। और सवाल यही पैदा हो रहा है कि अगर ये मसला सामने आता है तो फिर जो इलेक्शंस होंगे वो क्या सबके लिए काबिल कबूल होंगे, क्या उन्हें शफाफ कहा जाएगा? आज हमने ये भी देखा कि कराची की सियासत में भी आज मुर्तज़ा वहाब मेयर कराची काफ़ी गुस्से में नज़र आए हैं, क्योंकि सिटी कौंसिल में एक इजलास चल रहा था और इसी दौरान हुआ ये कि तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान की एंट्री हुई। उसके बाद हाथापाई हुई, हंगामा आराई हुई, नारेबाजी हुई और इजलास को मुलतवी करना पड़ गया। उसके बाद फिर मेयर कराची ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और काफ़ी वो बरहम नज़र आए, गुस्से में नज़र आए और उन्होंने जमात इस्लामी को भी निशाने पर रखा और कहा कि हमने कई बार दावत दी है कि मिलकर काम किया जाए, लेकिन गुरूर और तकब्बुर का ये आलम है कि हमारी कोई बात सुनी नहीं जा रही है। इन्हीं मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। मैं तारुफ करवा देती हूँ अपने मेहमानों से। अजमत गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ पेशावर हैं। इसके अलावा काशिफ अफीक ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ हैं। मुनव्वर बट ब्यूरो चीफ लाहौर और इम्तियाज़ खान फरहान साहब ब्यूरो चीफ कराची हमारे साथ मौजूद हैं। आप सब मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अजमत, सबसे पहले तो ज़रा हमें बताइएगा कि खैबर पख्तूनख्वा में सियासत चल क्या रही है? कौन कौन से बड़े नाम परवेज़ खटक के हमसफ़र बन गए हैं और जो उनकी जानिब से दावा किया जा रहा है कि अभी और भी राब्ते हो रहे हैं और बड़े नाम उनके साथ शामिल हो जाएंगे, ज़रा हमें इस हवाले से बताइएगा। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के नाम से जो जमात सामने आई है उसमें परवेज़ खटक, महमूद खान और 2-3 MNAs थे, जबकि 4-5 MPs थे जो मौका पर मौजूद थे। जबकि जो लिस्ट जारी की गई है वो 57 MPs की थी। और इसके अलावा परवेज़ खटक ने यह भी कहा है कि हमारे अवामी नेशनल पार्टी, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के भी अरकान असम्बली है, उनसे बातचीत जारी है और मजीद भी लोग इसमें शामिल होंगे। लेकिन चूंकि ये प्रेस रिलीज जब जारी हुआ तो अभी तक तकरीबन जो लिस्ट जारी हुआ है उसमें तकरीबन 5 ऐसे जो साबिक MPA थे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था, उन्होंने भी बाकायदा तौर पर इसकी तरदीद कर दी है, क्योंकि उनके मुताबिक कि हम इस इजलास में मौजूद नहीं थे, ना हमसे राबिता हुआ है। जबकि इजलास में महमूद खान शौकत जो कि साबिक MNA है वो शामिल थे, परवेज़ खटक भी थे, उनका
भाई और जो बेटा था वो भी इस इजलास में शरीक थे, लेकिन ताहम जो 57 अफराद की जो लिस्ट जारी की गई है वो मुकम्मल वहाँ पर मौजूद नहीं थे। सिर्फ 15 अरकान असम्बली इस बैठक में मौजूद थे। ताहम जो प्रेस रिलीज जारी की गई है उसमें बाकायदा तौर पर दावा किया गया है, लेकिन ग्राउंड पे जो हमने वहाँ पर देखा तो सिर्फ 15 अफराद वहाँ पर मौजूद थे और इस पार्टी का नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन रख दिया गया है। ताहम जो जिस MPs उनसे हमारा राबता हो रहा है तो बात तब्दील कर रहे हैं, बात तस्दीक कर रहे हैं, अभी खुल के मतलब सामने नहीं आ रहे हैं, क्योंकि 57 जो अफराद की लिस्ट है वो भी अब तक उसमें तकरीबन 5 अफराद ये तस्दीक कर चुके हैं कि हम बरसत के अच्छा साथ नहीं जा रहे हैं। अज़मत जरा हमें ये भी बताइएगा, जो खैबर पख्तूनख्वा का वोटर है क्या वो भी अब पीछे हटता आपको तहरीक इंसाफ से नजर आता है, या वोट बैंक तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ का ही रहेगा? वोट बैंक तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ क्योंकि बैठ का होगा, क्योंकि अब जो लोग शामिल हो रहे हैं तो अवामी राय यही है कि जो लोग जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन बनाया है उनका तकरीबन अपना वोट बैंक जो है वो तो है, लेकिन जो PTI का वोट बैंक है वो इसको हरगिज़ हम अपना वोट वहाँ नहीं देंगे, ना हम ये मानते हैं कि हम इमरान खान के खिलाफ जाएंगे, बैठ के खिलाफ जाएंगे। तो मुश्किल है कि ये जो पार्टी बनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन ये KB से मुश्किल से सीटें हासिल करेंगे, लेकिन जो अब बड़े बड़े नाम है मतलब परवेज खटक, महमूद खान 1 2 3 4 सीट वो ले लेंगे, लेकिन वोट तहरीक इंसाफ का यहाँ पर तकसीम होते नजर नहीं आ रहा है। अज़मत ये भी कहा जा रहा था कि कुछ लोग जो हैं वो परवेज खटक से नाराज भी हैं और वो हल्के में भी नहीं आ रहे हैं, कुछ इस हवाले से भी आपके पास खबर है? जी बिल्कुल, परवेज खटक के जो अपना नौशेरा का जिला है उसे वहाँ से भी 3 MPs उन्होंने शिरकत नहीं की, जबकि पेशावर से जितने भी MPs हैं उसमें सिर्फ 1 2 MPs ने शिरकत की और वो भी जबरदस्ती उनको इस इजलास में लाया गया है। परवेज खटक के अपने जिले में तकरीबन 3 MPs है जिन्होंने बाकायदा तौर पर इनकार कर दिया परवेज खटक को और उनको कहा है कि हम आपके साथ नहीं जाएंगे। अब पता नहीं कि ये कहाँ से, मतलब ये तकरीबन 10 दिन से परवेज खटक लगा हुआ था, तमाम लोगों से राबिते में था और अपनी पार्टी बनाने के लिए उनको पहले से मुस्लिम लीग नून में शामिल हो रहा था, लेकिन जब वहाँ से जवाब मिल गया तो उन्होंने अपना ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के नाम से जो पार्टी है वो बनाई। आज असद कैसर का भी इस हवाले से बयान आया है, उन्होंने भी कहा है कि ये परवेज खटक इतना जाती फैसला है तो मुश्किल है कि ये वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में वोट बैंक अपने लिए हासिल करेंगे और आवाम की तवज्जो हासिल कर सके। ठीक है। अच्छा मुनव्वर, आपसे ये सवाल है कि ये खबर आई थी कि परवेज खटक ने पहले मुस्लिम लीग नून से राब्ता किया था उनकी जमात को ज्वाइन करने के लिए, जब वहाँ से इनकार हो गया तो फिर उन्होंने अपनी सियासी जमात का ऐलान किया है। आपके पास क्या खबर है इस हवाले से? देखिए, ये तो अज़मत ने बता दिया कि परवेज खटक साहब ने नून लीग में शमूलियत की कोशिश की थी, लेकिन वहाँ से उन्हें मुनासिब जवाब नहीं मिला। लेकिन अभी मुझे ये जो इनकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन है, इसका अंजाम जो पीपल्स पार्टी पैट्रियट जैसा ही नज़र आ रहा है। एक ज़माने में अगर यहाँ पे आप लोगों को याद हो तो पीपल्स पार्टी में भी डेंट डालने के लिए पीपल्स पार्टी पैट्रियट बनाई गई थी फैसल सालेह याद साहब की सरबराही में, जो कि उस टाइम पे पीपल्स पार्टी के बड़े अहम रहनुमा थे और बीबी के साथ उनके बहुत करीबी ताल्लुकात भी रहे। लेकिन आज उनके बहुत से लोग उनका नाम भी नहीं जानते कि वो एक इस तरह की जमात भी बनी थी और इस तरह के कोई लीडर भी थे। तो अभी ये बबल इन द वाटर है, अब बन गया है, तो ये लेकिन ये है कि अवाम इसको कबूलियत देती है या नहीं देती, ये तो बाद में आने वाली बात है। ठीक है, काशिफ आप क्या कहेंगे? मैं तो यही कहूँगा जी, इस दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा। एक जमात है उसको क्रश करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। हैरान कुन बात यह है कि जहांगीर तरीन और परवेज खटक ने जितना अरसा तहरीक इंसाफ में गुजारा एक धड़े के तौर पे गुजारा, और मैं इस बात पे भी हैरान हूँ कि परवेज खटक ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन करने को तरजीह नहीं दी, उन्होंने अपना एक अलहदा ग्रुप या अपना अलहदा पार्टी बनाने की तरजीह दी। इसका मतलब ये हुआ कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो प्रोजेक्ट इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ, जिसकी वजह से एक और पार्टी जो है वो बनाई गई खैबर पख्तूनख्वा की हद तक। अब मैं आपको ये खबर दे दूं कि एक पार्टी और बननी है पंजाब में,
اور وہ بھی تحریک انصاف کے بطن سے اس کا جنم ہوگا اور پرویز الہی صاحب اس پارٹی کو لیڈ کریں گے. پرویز الہی صاحب کی جو ضمانتیں کینسل ہوتی ہیں, نظر بندیاں ہوتی ہیں, اس کے پیچھے محرکات دو ہیں. ایک یہ کہ پرویز الہی صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ آپ یا کاف لیگ میں چلے جائیں یا استحکام پاکستان پارٹی میں آ جائیں. پرویز الہی صاحب کہتے ہیں کہ نہ میں چودھری شافع کے پیچھے کھڑے ہو کے سیاست کر سکتا ہوں اور نہ ہی علیم خان کے پیچھے کھڑے ہو کے سیاست کر سکتا ہوں. مجھے آپ اجازت دیجئے, میں اپنی سیاسی جماعت بناتا ہوں, وہ بھلے 4 سیٹیں لیں نہ لیں وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن میں سیاسی جماعت اپنی بناؤں گا, تحریک انصاف اس شرط پہ چھوڑوں گا. اب اگر پنجاب میں ایک نئی جماعت بن جاتی ہے جس کو پرویز الہی صاحب لیڈ کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ ٹیک آف سے پہلے ہی کرشنگ پہ چلی جائے گی. یہ تحریک انصاف کا مینڈیٹ کو تقسیم کرنے کی بات ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو چھوڑ کے جانے والے اشخاص ہیں یہ تحریک انصاف کے نظریے پہ تھے نہیں. انہوں نے پہلے پیپلز پارٹی میں آنکھ کھولی, پھر یہ آفتاب شیرپاؤ صاحب کے ساتھ رہے, پرویز خٹک کی میں بات کر رہا ہوں, پھر یہ تحریک انصاف میں آ گئے, اب انہوں نے اپنی پارٹی بنا لی. یہ وہ لوگ ہیں جو الیکٹیبل کے نام پہ تحریک انصاف میں اکٹھے کیے گئے تھے. تحریک انصاف کو جنہوں نے شناخت لی تحریک انصاف کی جماعت سے, ان میں سے بہت ہی چند لوگ ہیں جو چھوڑ کے اب تک پارٹی کو علیحدہ ہوئے ہیں. جی کاشف, اب پارٹی کا ووٹ بینک ہے, بلے کا ووٹ بینک ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ بلہ الیکشن میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, بلہ چلتا ہے نہیں چلتا, اور اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو لوگ جا رہے ہیں ان کے ذاتی ووٹ بینک جو ہے وہ ان کو سیٹیں جتوانے میں کامیاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے. یہ سوالیہ نشان موجود ہے کہ نون لیگ, فضل الرحمان صاحب, پیپلز پارٹی ایون ان لوگوں کو اپنے ساتھ ایکسپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. دیٹس وائی انہوں نے اپنی اپنی جماعتیں بنائی ہیں اور اپنی اپنی جماعتوں پہ الیکشن لڑنے کے متمنی ہیں, کیونکہ یہ بات ایک طے ہو گئی ہے کہ جن لوگوں نے مشکل وقت میں اپنی جماعتوں میں کھڑے ہو کے اپنی قیادت کے ساتھ سروائیو کیا ہے, حق بھی انہی کا ہے جس کا اعلان باضابطہ نون لیگ تو کر چکی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ وہ سیاسی اشخاص ہیں جو زور تو لگا رہے ہیں کہ 2-2, 4-4, 5-5 سیٹیں لے کے شاید حکومت میں اشتراکی حکومت کا ایک پہلو بنا لیں, لیکن ان کے پاس اور کوئی آپشن بھی نہیں ہے. جب تحریک انصاف نے نکال دیا تو پرویز خٹک صاحب نے گھر تو بیٹھنا نہیں, انہوں نے سیاست تو کرنی ہے, وہ جس طریقے سے بھی چاہیں کریں. ٹھیک ہے امتیاز صاحب, آپ ان نئی پارٹیز کے جنم کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں پاکستان میں ایک عرصے سے یہ کام ہوتا چلا آ رہا ہے, کوئی پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی ظلم خطرناک کوئی پریشر نہیں. جیسے بٹ صاحب نے کہا تھا کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہوتا, پیٹریاٹ بنائی گئی تھی. مسلم لیگ کے کتنے ٹکڑے ہوئے تھے, جونیجو گروپ, چٹھا گروپ, پھر یہ نواز شریف گروپ, پھر بعد میں آ گئے تھے مشرف دور میں کیوں ہو گیا تھا. پیپلز پارٹی بھٹو جب شہید ہوئے تو اس کے بعد پتہ چلا جتوئی صاحب نے نیشنل پیپلز پارٹی, اس کے بعد کوثر نیازی صاحب کی علیحدہ پارٹی بنا لی. یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ جناب اب کوئی پارٹی پاپولر ہے اس کے نام کو آگے رکھا جائے یا اس کے جو لوگ ہیں ادھر ادھر بکھر جاتے ہیں, آگے جاتے ہیں. پاکستان کی پالیٹکس میں اب دیکھنا ہے کہ اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں, کہ ظاہر ہے کہ الیکٹیبلز ہر جگہ پر ہیں, چاہے استحکام پاکستان پارٹی کہہ لیں یا جیسے ابھی کاشف کہہ رہے تھے کہ اگر پرویز الہی کوئی پارٹی بناتے ہیں تو وہ الیکٹیبلز ہیں جو ادھر ادھر ہوتے ہیں اور وہ اپنا وزن جس طرف ڈالتے ہیں تو وہاں سے معاملات آگے جا کے شروع ہوتے ہیں. لیکن یہ کہ یہ خیر کی خبریں نہیں ہیں. خیر کی خبر یہ ہے کہ آپ اور جو بھی پارٹی بن رہی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کا دعویٰ کرنے کے ساتھ ساتھ بنتی ہے. وہ براہ راست دعویٰ نہیں کرتے تو اپنے لوگوں کو فون کر کے کہتے ہیں, کوئی کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے, کوئی اپنے اشارے سے کہتا ہے کہ یار فون آیا تھا, انہوں نے کہا کہ آپ آگے بڑھیں تو بس آپ بے فکر رہیں, یہ بھی ہو جائے گا وہ بھی. تو میرے خیال ہے یہ دھندا بھی ختم ہونا چاہیے پاکستان میں. جو ریئل سیاسی جماعتیں ہیں ان کو پالیٹکس کی اجازت ہونی چاہیے, چاہے اس میں تحریک انصاف ہی کیوں نہ ہو. تحریک انصاف کو بھی اپنے ایکٹیویٹی کی اجازت ہونی چاہیے, کرنی چاہیے. لیڈرشپ کے دیکھیں ایم کیو ایم کراچی میں ایک واضح مثال موجود ہے نا کہ انہوں نے ڈس ایسوسیٹ کیا اپنی لیڈرشپ سے, بھلے پاپولر ہوئے نہیں ہوئے, کیا معاملہ ہے کیا نہیں ہے ہوئے, تو پی ٹی آئی بھی ڈس ایسوسیٹ ہو سکتی ہے وہ کر کے, لیکن اس کو اس پارٹی اس کو کام کرنا چاہیے, آگے بڑھنا چاہیے, کیونکہ پاکستان اس کا متعامل نہیں ہو سکتا. اب نئی چیزیں آ رہی ہیں, جیسے جمعے کو یاد ہوگا ہم نے پروگرام میں کہا کہ میاں صاحب کے حوالے سے بات آئی, پھر دوسری ہوئی کہ جی متحدہ کے جو بانی ہیں الطاف حسین کے حوالے سے معاملہ آیا کہ بھی ان کے اوپر بھی اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے بھی مختلف باتیں کر رہی ہیں. جب میں پروگرام جب ہمارا آن ایئر ہوا تھا اس کے بعد میں دوست ہم سب بیٹھے تھے جہاں پہ اپنا, تو وہاں پر پھر یہ گفتگو ہو رہی تھی. تو ایک صاحب جو تھے انہوں نے کہا کہ یار تم میاں صاحب کی بات کر رہے تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی بہت بڑی ایک بڑی یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک حصہ ہے. اب یہی دیکھنا ہوگا نا کہ ان حالات میں
तहरीक इंसाफ कैसे आगे बढ़ पाती है? शुमाइला आज इम्तियाज साहब से पूछना है कि वो दोस्त कौन है जो इनको बाद में बताते हैं कि फलां से नाराजगी है। ठीक है मुनव्वर भट्ट। ठीक है, हम एक ब्रेक अच्छा लेते हैं। शुमाइला, यहाँ पे जी मुनव्वर शुमाइला अगर इजाजत हो तो 1 मिनट की मैं बात कर दूं, जी, अगर करें। आपकी इजाजत हो जी तो। जी ये चौधरी परवेज लाई साहब के हवाले से मेरे दोस्त ने बात की है, मुझे उनकी बात से चूंकि मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है मैं उस पर कमेंट नहीं कर रहा, लेकिन जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो इससे थोड़ी सी मुख्तलिफ है। चौधरी साहब को जो है वो एक नई शादी जो उन्होंने की हुई है ना, उसके ऊपर प्रेशर का सामना है और यही वो देखिए मुनव्वर भाई, मैं यही बात करता हूँ कि ऑडियो नई शादी नई पार्टी से ज्यादा है। अच्छा मैं सिर्फ ये है कि वो उनका मामला वही है जो आज से कुछ अर्सा पहले शहबाज शरीफ साहब के साथ था या हमजा शहबाज साहब के साथ था। अभी उनके ऊपर ये कदगन लगी हुई है कि वो उससे डिसोसिएट होंगे, तो फिर यहाँ पे पंजाब में चौधरियों की अपनी हुकूमत है। ठीक है, वज़ीर आला जो है एक ब्रेक उनका लेते अपना हैं। है। ठीक है मुनव्वर, जरा ब्रेक के बाद हम इस पर बात कर लेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मुस्लिम लीग नून का आम इंतखाबात में किसी जमात से इत्तेहाद ना करने का फैसला कैसा साबित होगा, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। मुस्लिम लीग नून ने ये फैसला कर लिया है कि किसी जमात से इत्तेहाद नहीं किया जाएगा और वो अपने ही टिकट पर जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे। मुनव्वर, ये फैसला वैसे कैसा है? वैसे इसका क्रेडिट जी, हमें मुनव्वर भट्ट को देना चाहिए। शुमाइला, इन प्रोग्रामों में सबसे पहले अगर मीडिया पे इन्होंने ही कहा था कि एडजस्टमेंट कोई नहीं होने जा कोई नहीं होने वाला, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। मैं फरहान साहब आपका शुक्रगुजार हूँ। बहुत सी चीज़ें अब इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे और बहुत सी चीज़ें अपने तजिए के तौर पे बयान करते हैं। हर चीज़ की हमारे पास करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं होती। मुनव्वर, आपके पास अलादीन का चिराग तो नहीं है जो खबरें आपको पहुंचाता है? नहीं, मैंने पहले ये अर्ज की कि हमारे पास इस तरह की कोई चीज़ें, हमारा अपना एनालिसिस होता है। जो अभी 30 साल इस सहाफत के पेशे में जो गुजारे, बहुत सी चीज़ें हम अपना गैस करके कर रहे होते हैं और बहुत सी चीज़ों की इंफॉर्मेशन होती सही है। तो ये इस तरह का मामला था। नून लीग के हवाले से अभी भी ये बात बिल्कुल क्लियर है कि वो पंजाब में उन्हें अगर कोई चैलेंज दरपेश होगा तो वो पीटीआई की तरफ से ही होगा और कोई जमात उनके मुकाबले में नहीं है। बिल्कुल ठीक। तो अभी लेकिन जो उससे बड़ा चैलेंज उनको दरपेश है कि वो अपने कायद की वापसी के ऊपर है। क्या उनके मुस्लिम लीग नून के कायद को ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा, उनके केसेस खत्म हो जाएंगे, क्या वो इलेक्शन लड़ सकेंगे और क्या वो इलेक्शन में अपनी पार्टी को लीड कर सकेंगे? ये सबसे बड़ा मसला है और शायद इसी के ऊपर बैकडोर वो मुशावरत भी चल रही है और बातें भी हो रही हैं, डायलॉग भी हो रहा है। जैसे ही ये सीन क्लियर होगा तो फिर उसके बाद जो है नून लीग खुल के सामने आएगी। ठीक है काशिफ, नून लीग की इस कॉन्फिडेंस को आप कैसे देखते हैं? देखिए, नून लीग ने जो ये फैसला किया है, मैं समझता हूँ ये अक्लमंदी पे मबनी फैसला है। और मैंने आपको बताया था कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की दुबई की मुलाकातों में ये बात तय हुई है कि छोटी छोटी जमातों से ब्लैकमेल होने से बेहतर है कि आप खुद फुल अपनी स्ट्रेंथ पे जाएं और अपने लॉयल लोगों को टिकट्स दें। जब वोट पार्टी को मिलना है तो उसमें आप अगर कैंडिडेट इलेक्टेबल नहीं भी होंगे तो वो इलेक्टेबल बन जाएंगे। इलेक्टेबल कैंडिडेट का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि ये हुकूमत में साथ रहते हैं, खामोशी के साथ तमाम मफादात लेते हैं और जैसे ही अगली हवा देखते हैं तो उस वक्त ये कश्ती से छलांग लगा देते हैं। सो नून लीग ने जो तय कर लिया, लेकिन इसका नुकसान सबसे ज्यादा किसको होगा? इसका नुकसान होगा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के प्रोजेक्ट को। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, अब अगर वहां उनसे भी सीट एडजस्टमेंट नहीं होती तो आप मुझे बताइए कि हम लाहौर की अगर बात करें तो भट्ट साहब अगर गलत हूं तो मुझे तस्दीक कर सकते हैं कि लाहौर में अगर नून लीग अपने कैंडिडेट खड़े करती है, तहरीक इंसाफ अपने कैंडिडेट खड़ी करती है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अपने कैंडिडेट खड़ी करती है, तो क्या इस रेस में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के अलीम खान सीट निकाल सकते हैं? क्या ओन चौधरी लाहौर से इलेक्शन लड़के जीत सकते हैं? इस वक्त जिस वक्त नून लीग का भी कैंडिडेट मौजूद हो और तहरीक इंसाफ का भी मौजूद हो और तहरीक लब्बैक का भी मौजूद हो, तो मैं ये समझता हूं कि इसका नुकसान सरासर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को होगा।
ہوگا. اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ملتی, ووٹ کا کوشن نہیں ملتا, پھر تو یہ دعا کریں گے کہ اللہ کرے تحریک انصاف الیکشن میں جائے ہی نہ, بلے کا نشان بیلٹ پہ ہو ہی نہ, تو شاید پھر کوئی نہ کوئی سپیس مل جائے. ادروائز میں سمجھتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی, نون لیگ, تحریک انصاف اپنے اپنے امیدواران کے ساتھ الیکشن میں کنٹیسٹ کرتے ہیں تو ان کو تو میرا نہیں خیال کہ ان کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی اگر یہ اپنے نشان کے ساتھ الیکشن میں کنٹیسٹ کریں گے. سو یہ ایک اچھی پریسیڈنٹ ہے کہ آپ نے جو پارٹیوں کی وفاداریاں بدل کے تمام مفادات لینے کے بعد 11th آور میں پریس کانفرنسز کر کے اپنی کرپشن پہ پردہ ڈالنے کے لیے ایک نئے سائڈ پہ جاتے ہیں. ان لوگوں کو ڈی مورلائزیشن ہوگی اور لائلٹی جو سی ہے اس کو کم از کم بینیفیشری لائلٹی ہوگی, اور لوگ آئندہ جو ہے وہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس کا اسٹرینتھن اور کنٹینیوس ویژن کے ساتھ اس کا حصہ رہیں گے. ادروائز تو آپ اپرچونسٹ بن جائے, کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر, اور یہ اپرچونسٹ ہونے کا جو روش ہے سیاست میں, میں سمجھتا ہوں ہمیں اتنی میچورٹی آ جانی چاہیے کہ ان کو ڈی مورلائز کریں, ان کو کرش کرنا چاہیے. ٹھیک ہے امتیاز صاحب, آپ کا اس پہ کیا موقف ہے؟ نون لیگ سندھ میں کیا سیاست کرنے جا رہی ہے؟ سنا ہے کہ جی ڈی اے سے بھی ان کا رابطہ ہوگا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کو لے کر. دیکھیں جی ڈی اے سے رابطے کی مجھے کوئی اطلاع نہیں ہے. پہلے اس سے پہلے ایک معاملہ تھا کہ جب اس طرح کے شیپ میں نہیں آئی تھی پیپل, یہ 1.5 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کی یہاں پہ تیاریاں کی جا رہی تھی انٹری کی کہ وہ سندھ میں پولیٹکس کریں, لیکن بعد میں جب یہ نو کانفیڈنس آئی, ظاہر سینیریو چینج ہو گیا. اس کا مطلب کہ پیپلز پارٹی نون ایک پیج کے اوپر آ گئے ساری چیزیں. تو اس کے بعد سے میں نہیں سمجھتا کہ سندھ میں ایک بڑی تعداد سیٹلرز کی ہے. سیٹلرز ہم سندھ میں وہ کہتے ہیں جو پنجاب سے بلونگ کرتے ہیں یا ایوب خان کے دور میں یا مختلف ادوار میں یہاں کے آباد ہوئے, لیکن ان سیٹلرز کی ایک بڑی تعداد کو میں دیکھتا ہوں اس وقت ان کے جو ہیں وہ اب پیپلز پارٹی سے ان کی زیادہ وابستگی ہو گئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں یار جب میاں صاحب تھے اقتدار میں, جب بھی ہمیں کوئی نہیں پوچھتا تھا, جب 96-7 میں لیاقت جتوئی اور پھر غوث علی شاہ وہ چیف وزیر اعلیٰ چیف ایڈوائزر رہے, تو اس لیے وہ ناراضگی کی وجہ سے دور ہیں. میری ابھی تک نہیں, کیونکہ جی ڈی اے بھی ان پہ بحث کرتی ہے کہ ان میں زیادہ ان کے ووٹرز کی تعداد سیٹلرز کی تعداد ہے جی ڈی اے کے جو منتخب ہیں یا پیر پگارا صاحب کے جو ساتھ میں ہیں. ذوالفقار مرزا بھی ہیں جی ڈی اے میں, ذوالفقار مرزا بھی ہیں جی ڈی اے کے اندر, ان کے صاحبزادے بھی ہیں, اور ورنہ تو باقی مسلم لیگ فیکشنل کے پلیجو جو ایاز پلیجو وہ آج کل تھوڑا سا ایکٹیو نہیں ہیں جی ڈی اے کے اندر. یہی دو ہیں. ذوالفقار مرزا کی آج کل کلپ چلائے جا رہے ہیں شیر سندھ کے حوالے سے اور مختلف چیزوں کر کے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی ایڈجسٹمنٹ ہوگی تو ظاہر پیپلز پارٹی ریئیکٹ کرے گی اس کے اندر, اور وہی پنجاب کا جو ساری صورتحال بنتی ہے آگے جا کے. میں نہیں سمجھتا کہ نواز شریف سندھ میں اس طرح کا فی الحال اگر ہو تو بڑے پیمانے پہ آنا پڑے گا. اور دوسری جو جمعے کو ہم نے ایک بات کی تھی شمائلہ, تو ہمارے جو ناظرین بھی وہ بھی ریکال کریں کہ جی نواز شریف صاحب پہ آج کراس کا ابھی بھی نشان ہے. جو منور بھٹ صاحب بھی ایک بات کر رہے تھے کہ ابھی چل رہی ہے بات چیت, بیک ڈور پالیسی بھی چل رہی ہے. مولانا فضل الرحمان بھی ابھی گرے اس کے اندر آئے ہوئے ہیں جو گفتگو ہوتی ہے. ایک تو دیکھیں یہ صحیح ہے کہ ایک ہماری انفارمیشن ہوتی ہے, ایک ایسا ہوتا ہے وہ ہم سے کوشش کی جاتی ہے ہمیں ایسے بتا کر کہ جیسے بہت بڑا راز ہمیں دیا جا رہا, بہت اہم شخصیت کی طرف سے یا اتھارٹی کی طرف سے, تو یہ انالائز کرنا. والیوم 10 ہمارے پاس بھی آئے تھے نواز شریف کے خلاف, لیکن ہم نے ایگزامن کیا, ہم اس کا حصہ نہیں بن سکے, نہ بنے ہم نے کہا. تو اسی طرح آتی ہیں. تو نواز شریف ابھی مولانا فضل الرحمان صاحب بھی گرے لسٹ میں, یہ خامخواہ ایکٹیویٹی پرویز خٹک کی نہیں کرائی جا رہی خیبر پختونخوا میں. نواز شریف اگر اس الیکشن میں نون کو لیڈ نہیں کیا تو ڈیمیج بہت ہوگا. صحیح. عظمت گل, نون لیگ کی ویسے اس وقت خیبر پختونخوا میں کیا پوزیشن ہے؟ جی مسلم لیگ نون کا خیبر پختونخوا میں پوزیشن سوات اور شانگلہ اور اسی طرح ہزارہ تک محدود ہے, لیکن امیر مقام آئے ہوئے آہستہ آہستہ وہ پشاور اور شاہزادہ نوشہرہ میں بھی لوگوں کو شامل کر رہے ہیں, کیونکہ کل بھی انہوں نے پشاور سے عوامی نیشنل پارٹی کے ایک بہت بڑے کینڈیڈیٹ کو شامل کیا ہے. اس کے علاوہ سوابی سے بھی انہوں نے لوگوں کو شامل کیا ہے. سوابی سے بھی وہ مسلم لیگ نون 1-2 سیٹ لے سکتے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے بھی انہوں نے 1 سیٹ لیا تھا, جبکہ ان کا سارا فوکس امیر مقام کا سارا فوکس اب پشاور مردان شاہزادہ میں پر ہے, اور پی ٹی آئی کے جو سابق اراکین ہیں وہ ان سے بھی رابطے کر رہے ہیں, اور لوگوں کو جوک در چوک شامل کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر پہلے بھی مسلم لیگ نے ہزارہ سے اور سوات سے ٹکٹ حاصل کر چکے ہیں, جبکہ اب امیر مقام کا یہی
امیر مقام یہی کر رہے ہیں کہ ہم خاص کر خیبر پختونخوا میں ان کی سیٹیں بہت زیادہ ہو جائے تاکہ وہ آئندہ وزیر اعلیٰ کا کینڈیڈیٹ کے طور پر آ رہے ہیں، تو وہ ڈوک در ڈوک لوگوں کو شامل کر رہے ہیں. لیکن جو پی ٹی آئی کا جو ووٹ بینک ہے وہ اس کو اپنے ساتھ شامل نہیں کر سکتے، کیونکہ زیادہ تر جو ینگسٹر ہے وہ پی ٹی آئی کے ووٹ بینک ہے. تو اسی وجہ سے یہاں پر بھی مسلم لیگ نون 10 سے 12 سیٹیں لے سکتے ہیں آئندہ عام انتخابات میں. 10 سے 12 سیٹیں امیر مقام ہائے روز لوگوں کے ساتھ رابطوں میں ہے، تو وہ جو مزید دیکھنا ہے کہ آئندہ 10-15 دنوں میں وہ کتنے لوگوں کو شامل کرتے ہیں. لیکن یہاں سے مسلم لیگ نون 10 سے لے کر 12 سیٹیں 10 سے 12 سیٹیں مسلم لیگ نون لے سکتی ہے. خیبر پختونخوا سے ہم بریک لیں گے. بریک کے بعد نگراں سیٹ اپ کے لیے مشاورت کا عمل تیز کر دیا گیا ہے. آصف علی زرداری بھی متحرک ہیں اور ان کی بھی ملاقاتیں اہم شخصیات سے ہونے والی ہیں. اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. موجودہ حکومت اپنی مدت پوری ہونے سے پہلے چلی جائے گی، فیصلہ ہو گیا ہے. نگراں وزیر اعظم کے لیے مشاورت کا عمل بھی تیز ہو گیا ہے. امتیاز صاحب، ویسے تو مختلف نام سامنے آ رہے ہیں کہ نگراں وزیر اعظم کون ہوگا. آصف علی زرداری بھی خاصے متحرک ہیں. آپ کے پاس کیا اس حوالے سے تازہ ترین کوئی اپڈیٹ ہے؟ کون کون سے نام میں فائنل کیا ہوگا؟ دیکھیں، مختلف نام آئے، ان پہ بحث کیے بغیر کہ اب تو جو دوسری بات آ رہی ہے کہ اگر میں کہہ سکوں، جو پچھلے سیگمنٹ میں ایک نواز شریف صاحب والی بات تھی کہ ان کی واپسی میں ایک تو یہ کہ گرین سگنل کیسے ہو کیا ہو، اور ان کی صرف سزا رہ جاتی ہے ابھی. تو یہی جو ابھی دوست میں بعد میں ان کو فون پہ بتا دوں گا کہ ایک یہ جو آصف زرداری صاحب کے دور میں رحمان ملک سمیت 3 سے 4 شاید سزائیں معاف کی گئی تھیں. ان کی ڈیٹیل کہیں نہ کہیں جمع کی گئی ہے ان کے پاس، لیکن پولیٹیکلی ایک جگہ جمع کی گئی ہے. تو اس بات کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے کہ اس سے اخلاقی طور پر آ رہا ہے کہ ڈیمیجنگ ہو سکتی ہے نواز شریف کو، ورنہ یہ پریزیڈنٹ کے پاس پاور ہے. عارف الوی نہیں، جب یہ عارف الوی چینج ہو جائیں، یعنی چینج سے مراد ہے ان کی مدت پوری ہو جائے، جب قائم مقام آئے تو قائم مقام کے پاس پورے اختیارات ہوتے ہیں. جو کاشف نے ایک بات بتائی تھی آئی تھنک کہ بھائی صادق سنجانی کا چل رہا ہے کہ وہ نگراں سیٹ اپ میں آ جائیں، یوسف رضا گیلانی ایز چیئرمین سینٹ، پھر وہ قائم مقام صدر کے طور پہ ہو جائیں. تو آیا ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ صدر نواز شریف کی سزا کو معاف کیا جائے، اور یہ ان کو جس نوعیت کی سزا ہے اس کے اوپر ایک بات ہے کہ بھئی معاف ہو سکتی نہیں، اگر ہو جائے تو اس کا سیاسی طور پہ غلط اثر تو نہیں پڑے گا، اخلاقی طور پہ کی آئے گی. تو ایک یہ معاملہ اس میں ضرور چل رہا ہے. اب نگراں سیٹ اپ میں ایک اور معاملہ چل رہا ہے کہ نگراں سیٹ اپ 60 دن 90 دن کا ہونا چاہیے یا 190 دن کا ہونا چاہیے، یا آگے کیا ہونا چاہیے. جو آپ نے اپنے انٹرو میں خالد مقبول کی ایک بات کی تھی کہ مردم شماری، ابھی مردم شماری کا باقاعدہ اس کو نوٹیفائی نہیں کیا گیا ہے. مردم شماری کو جو ایک رانا ثناء اللہ کی 2-3 روز پہلے ایک پریس کانفرنس تھی، تو اس میں انہوں نے اس حوالے سے بات بھی کی ہے کہ یعنی کہ وہ فائنل شیپ میں بھی مردم شماری نہیں آئی ہے، تو وہ لاگو ہوگی یا نہیں ہوگی یہ الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا. کہ یہ جو مردم شماری ہوئی ہے یہ ابھی نوٹیفائی نہیں ہوئی ہے، تو اس کے اوپر حلقہ بندیاں ہونی چاہیے یا پرانی حلقہ بندیوں پہ ہونی چاہیے، کیونکہ نون اور پی پی اس بات پہ راضی ہیں کہ پرانی حلقہ بندیوں پر ہوں. اب یہ ایک نیا شیپ آ رہا ہے، تو اب نگراں حکومت کی جو مدت ہے اب اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ آیا وہ 90 دن 60 دن یا 190 دن اس سے آگے، کیونکہ اکنامی کے حوالے سے بھی بات آ رہی ہے اور دوسرے بھی سارے معاملات آ رہے ہیں. تو اب یہ ظاہر ہے چونکہ پرائم منسٹر نے خود اعلان کیا ہے 14 اگست کو ان کی حکومت نہیں ہوگی، اور ویسے بھی پریشر آئے گا ایک دم اگر انہوں نے ابھی بھی ان کے پاس یہ اختیار ہے مدت بڑھانے کا، لیکن ظاہر ہے کہ پولیٹیکل پریشر آئے گا. تو اب نگراں سیٹ اپ میں نام سے زیادہ جو میری اس میں اطلاعات ہے مدت کے اوپر زیادہ بحث ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، مدت کے اوپر زیادہ بحث ہو رہی ہے. کاشف، قمر زمان قاہرہ کی جانب سے آج یہ کہا گیا ہے کہ نگراں وزیر اعظم اگر سیاست دان ہی ہو تو زیادہ بہتر ہے بجائے کسی اور کو اگر نگراں وزیر اعظم بنایا جاتا ہے. آپ بتائیں اس حوالے سے کچھ. اچھا شمائلہ، ایک تو یہ ہے کہ مدت کے اوپر تو معاملہ طے ہو گئے ہیں، مدت کے اوپر کوئی معاملہ نہیں ہے. 90 دن کی آپشن کو اڈاپٹ کیا جائے گا، اور اسمبلی جو ہے وہ 2 دن یا 1 دن یا 4 دن پہلے توڑ دی جائے گی یا ڈیزالو کر کے 90 دن کا آپشن اڈاپٹ کیا جائے گا. ایک بات تو یہ کلیئر ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ جو ایم کیو ایم کی جانب سے کہا گیا ہے جی وہ پرانی مردم شماری کے اوپر انتخابات کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، یہ بیسیکلی اس طرف انڈیکیشن ہے جو اسلام آباد میں اسپیکولیشنز ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ اپنی آئینی مدت کے اندر ہوں گے یا نہیں ہوں گے، 90 دن میں ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یا انٹرم سیٹ اپ کو ڈریگ کر کے شاید اس کو آگے لے کے جایا جائے. یہ بھی یہاں پہ بڑی زوردار طریقے سے اسپیکولیشنز ہیں اسلام آباد میں کہ شاید الیکشن جو ہے وہ 2024 کے کسی مہینے میں ہو. اچھا، اب یہ جو لکوناز ہیں یہ نکالے اس لیے جاتے ہیں کہ آپ سسٹم کو ڈریگ کرنا چاہتے ہیں یا سسٹم کو لنگر آن کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارے پاس پریزیڈنٹ موجود ہیں دو صوبائی حکومتوں کے حوالے سے. اب جہاں تک بات ہے کہ سیاست دان کو ہی نگران وزیر اعظم ہونا چاہیے، اس کی ایک وجہ ہے.
अगर देखें किसी इकोनॉमिस्ट को, किसी टेक्नोक्रेट को आपने वजीर आजम बना दिया तो उसको कोई परवाह नहीं है कि वो इलेक्शन 90 दिन में कराए या 190 दिन में कराए या 390 दिन में कराए। लेकिन अगर कोई पॉलिटिशियन निगरान वजीर आजम होगा तो एटलीस्ट उसको ये होगा कि उसकी कमिटमेंट जो है वो डेमोक्रेसी के साथ हो, सिस्टम के साथ हो, आइन और कानून के साथ हो, और वो अगर कोई सिस्टम ड्रैग करने की कोशिश करे, अगर कोई सिस्टम ड्रैग करने की कोशिश करे तो उनको वो कोशिश करके आईनी मुद्दत के अंदर इंतखाबात करवाए जा सके, क्योंकि आईनी मुद्दत के बियॉन्ड इंतखाबात पीपल्स पार्टी या नून लीग को काबिल कबूल नहीं है। बिल्कुल ठीक है। अब एक बात मैं सिर्फ करता चलूं, जो बात इम्तियाज साहब कर जी जो इम्तियाज साहब बात कर रहे थे कि नवाज शरीफ का मामला और है कि उनको ग्रीन सिग्नल क्यों नहीं मिल रहा, फजलुर रहमान साहब का मामला कुछ और है। और जो फजलुर रहमान साहब का मामला है कि उनके एस्टेब्लिशमेंट के अंदर एक फैक्शन है जो मुखालफत कर रहा है, और मैं ये समझता हूँ कुछ दिनों बाद इम्तियाज फरहान साहब कहेंगे कि पीपल्स पार्टी का भी वही मामला जो फजलुर रहमान साहब का मामला है कि 15 साल से आप सिंध में बैठे हुए हैं, आपने किया क्या है। मुनव्वर, आपके ख्याल में ये क्या मामला है? देखिए जी, ये नाम तो अभी तक सामने कोई भी नहीं आया, और ये आसिफ अली जरदारी साहब की जो मुलाकात हुई है वजीर आजम से, मे भी उन्होंने आपस में डिस्कस किया और वो मीडिया पे लेके नहीं आए, तो इसलिए नाम के हवाले से तो मैं किसी किस्म का कोई कमेंट या अंदाजा लगाने से गुरेजी करूँगा। लेकिन मुझे इस बात का ये ज़रूर गुमान है कि आइंदा आने वाले इलेक्शन में जो केयर टेकर वज़ीर आज़म होगा वो सियासतदान नहीं होगा, और वो उसका ज़्यादा चांस यही है कि वो रिटायर्ड जज होंगे कोई, या फिर कोई इकोनॉमिस्ट जो है उनको इस मामले में चुना जाएगा ताकि मुल्क की इकोनॉमी भी चलती रहे, और अगर जज हुआ तो फेयर एंड फ्री इलेक्शन जो है उसको इंश्योर किया जा। ठीक है अजमत, आप क्या कहेंगे? मुझे तो ये लग रहा है। अजमत बताइएगा, आपका इस पर क्या कहना है? आपको क्या लगता है कौन होगा निगरान वजीर आजम? अजमत, आपको मेरी आवाज आ रही है? अजमत आपका नाम है, आप भी ले लें, कोई मसला नहीं। ठीक है, अजमत को शायद हमारी आवाज़ नहीं जा रही है। अब ये मुख्तलिफ नाम तो निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से सामने आ रहे हैं, लेकिन कौन होगा इस हवाले से अब जो सूरत हाल है वो वाज़ेह हो जाएगी। मैं अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। इम्तियाज़ काशिफ और अजमत गुल और मुनव्वर भट्ट हमारे साथ मौजूद थे। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।